असलामुअलैकुम, दिस इज मोईद पिज़ादा इन वाशिंगटन। पाकिस्तान की अंदरूनी डोमेस्टिक दाखिली सियासत में तो जो कुछ हो रहा है वो हो ही रहा है। जहां पर इस वक्त जो मुझे खबर मिल रही है कि जो डिप्टी कमिश्नर्स हैं तूलो अर्ज में, उनको एक बहुत बड़ी परेशानी ये है कि नवाज शरीफ साहब को जो सीटें दिलवानी है 100 के करीब, वो दिलवाए कैसे जाएंगी। ये बहुत बड़ा उनके लिए चैलेंज है। और खास करके अगर तहरीक इंसाफ ने तमाम लोगों को ये कम्युनिकेट कर दिया कि कुछ भी हो, कहीं पर भी आप निशान लगाएं, लेकिन आपने शेर के ऊपर, नवाज शरीफ की पार्टी के ऊपर निशान नहीं लगाना, तो डिप्टी कमिश्नर्स की जो लॉजिस्टिक कम्युनिकेशन चैलेंज है उनका इम्प्लीमेंटेशन का, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। लेकिन इसकी तफसीलात में मैं अभी नहीं जाता, बिकॉज पाकिस्तान और ईरान के दरमियान एक खासा टेंस स्टैंड ऑफ जो है, उसने शक्ल इख्तियार कर ली टेंस स्टैंड ऑफ की। और ये शक्ल उसने उस वक्त इख्तियार कर ली जब पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने इन सेकंड सेट ऑफ रेस्पॉन्सेज में ईरान से अपने एम्बेसडर को विड्रॉ कर लिया। और ईरान के एम्बेसडर जो पहले ही किसी डिस्कशन के चक्कर में ईरान में थे, उन्हें यह मशवरा दिया गया है कि वो पाकिस्तान वापस ना आए, यानी एम्बेसडर्स विड्रॉ कर लिए हैं। ये सूरत हाल इस लिहाज से पाकिस्तान की बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान में भी एम्बेसडर लेवल पे रिलेशनशिप मौजूद नहीं है, और पाकिस्तान ने अफगान तालिबान की हुकूमत को फॉर्मली रिकग्नाइज नहीं किया हुआ। तो इस लिहाज से आप देखें कि पाकिस्तान की बड़ी अजीब सी सूरत हाल जो है वो आपके सामने आ रही। लेकिन पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने सिर्फ यही नहीं किया, बल्कि पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने हर किस्म के जो लेवल ऑफ मीटिंग्स थी और विजिट्स थे, उनको भी फौरी तौर पे कैंसिल कर दिया है। इसी हवाले से गवादर और चाबहार के हवाले से जो एक ट्रेड डिस्कशन मीटिंग थी पाकिस्तानी सीनियर कस्टम ऑफिशियल्स के दरमियान और ईरानियन कस्टम ऑफिशियल्स के दरमियान, उसे कैंसिल कर दिया है। और ये सारी की सारी रिस्पॉन्सेज गुज़िश्ता 24 या 18 घंटे में ये शेप हुए। उसकी वजह ये आप देख सकते हैं क्योंकि 16 तारीख को ईरान और पाकिस्तान के दरमियान एक रेड सी में, ये कहीं पे एक नेवल एक्सरसाइज जो हुई, वो उसी तरह से हो गई। उसे कॉल ऑफ जो है वो नहीं किया गया। इससे ये पता चलता है कि जो रिस्पॉन्सेज शेप हो रहे हैं, ये गुज़िश्ता 18 घंटे में एक रीथिंक हो रही है, एक मसलसल इम्प्रोवाइजेशन हो रही है कि हमें ईरान के चैलेंज को, ईरान ने जो हमला किया बलूचिस्तान के अंदर, जिसके नतीजे में 2 बच्चे जाँ बहक हुए, 3 जख्मी हुए, मिसल्स किए, ड्रोन स्ट्राइक थी, उसको हमने किस तरह से रेस्पॉन्ड करना है। और पाकिस्तान के अंदर भी एक पॉलिटिकल सिचुएशन है। लेकिन फॉरेन ऑफिस ने इतना ही कहा, पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस की जो स्टेटमेंट है उसमें यह भी है कि पाकिस्तान रिजर्व्स द राइट टू रिटेलिएट। और इसके ऊपर बहुत ज़्यादा बिल्डअप किया गया। अल जज़ीरा के अंदर एक स्टोरी छपी है जो मेरा ख्याल है खासी फरमाइशी स्टोरी है, पाकिस्तान से किसी कॉरेस्पॉन्डेंट ने छापी है, जिसमें बहुत ज़्यादा पाकिस्तानी कमेंटेटर्स ने कहा है कि पाकिस्तान शुड चूज इट्स ओन प्लेस एंड पाकिस्तान शुड रिटेलिएट। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये किस तरफ जा रही हैं, ये सारा सिनारियो आप देख लेते हैं, फिर आपको पता चलता है। पिछले आधे घंटे में जो ये चीज़ कंफर्म हुई है और अखबारों में आई है कि ईरान के फॉरेन मिनिस्टर जो हुसैन अमीर अब्दुल्हिया जो हैं, उन्होंने पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर जलील अब्बास जिलानी साहब के साथ फ़ोन के ऊपर मुलाकात की। और ये अपेरेंटली ईरानियन इनिशिएटिव है, क्योंकि पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर, और ये हो भी सकता है ईरानियन ही इनिशिएटिव इसने होना है अंडर द सर्कमस्टांसेस। सो ईरान ने चीज़ों को ठंडा करने के लिए पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस जलील अब्बास जिलानी से कॉन्टैक्ट किया, एक ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर जलील अब्बास जिलानी कंपाला में है, युगंडा में, जहाँ पे नॉन अलाइन मूवमेंट की एक मीटिंग के लिए, समिट मीटिंग के लिए वो एक डेलीगेशन लेकर गए हुए हैं। और अकॉर्डिंग टू द प्रेस स्टेटमेंट और द पाकिस्तानी न्यूज़पेपर्स, कि पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर ने बहुत सख्त उनसे बात की है, जलील अब्बास जिलानी साहब ने, और उन्होंने ईरान के फॉरेन मिनिस्टर को ये कहा है कि पाकिस्तान रिजर्व्स द राइट टू रिटेलिएट। कि उन्होंने वैसे कभी भी नहीं कहा होगा। मैं जलील अब्बास जिलानी साहब को 15-20 बरस से जानता हूँ, मेरी दर्जनों दफ़ा उनसे मुलाकात हुई, मैंने उनको बात करते देखा है, उनके घर में भी मैंने डिनर अटेंड किया है, दी ऑनर एंड प्रिविलेज ऑफ, और वो भी मेरे घर में तशरीफ़ लाए हैं। वो अपने ड्राइंग रूम में बैठ के भी अगर किसी के खिलाफ बहुत सख्त बात करते हैं, तो उनकी लैंग्वेज जो है वो बहुत ही सीजनड, बहुत ही मेच्योर, बहुत ही डिप्लोमेटिक लैंग्वेज है। अगर कोई आप किसी को कह सकते हैं कि जिसे कहते हैं कि इंतहाई कल्चर्ड, इंतहाई सोफिस्टिकेटेड यूज ऑफ लैंग्वेज उनके पास है, वो कोई मतलब है कि ये अब खबर लगा दी गई है। ज़ाहिर है ये लैंग्वेज, इस टोन एंड टेनर के अंदर ये बात जो है वो नहीं होगी। लेकिन ये सारा मामला इस वक्त है क्या, हुसैन अमीर अब्दुल्हिया जो ईरान के फॉरेन मिनिस्टर हैं, उन्होंने डेवोस के अंदर एक बहुत इंटरेस्टिंग डिस्कशन की है फरीद ज़करिया के साथ, जो अमेरिकन टेलीविजन एंकर पर्सन है। और वो डिस्कशन बहुत फॉर रीचिंग है, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर जो स्ट्राइक हुई है उसका जिक्र किया, इराक के अंदर एरबिल में जो ईरानियन स्ट्राइक है उसका जिक्र किया, ईरान को चैलेंजेस किस किस्म के हैं। और बहुत ज़्यादा डिस्कशन जो है वो फ़लस्तीन के हवाले से है, इसराइल के हवाले से है, ज़ायनिस्ट लॉबी के हवाले से है, और अमरीका के हवाले से। तो मैं इन सब चीज़ों को वाइंड अप करता हूँ। थोड़ा सा आपको ये भी बता दूँ
کہ پاکستان میں چونکہ ہر قسم کی اسپیکولیشن ہو رہی ہے، اس کے دوران میں کامران خان صاحب جو پاکستان کے انتہائی پرومیننٹ ٹیلی ویژن اینکر پرسن ہے اور اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب سمجھے جاتے ہیں اس وقت، انہوں نے سیریز آف ٹویٹس کیے ہیں جس میں انہوں نے یہ سیناریو بلڈ اپ کیا ہے کہ پاکستان کو اپنی فورسز جو ہیں ویسٹرن بارڈرز پہ بھیجنی پڑیں گی، اور اب شاید الیکشن کروانے جو ہیں، کیونکہ الیکشن کو سیکیورٹی نہیں دی جا سکے گی، تو الیکشن ان کو لگ رہا ہے کامران خان صاحب کو شاید نہیں ہو سکیں گے، یا ان کی خواہش ہے۔ تو یہ ایک سارا منظرنامہ ہے جس کے درمیان میں میں اس کو ایک ایک کر کے چلتا ہوں، اور مجھے پہنچنا بھی ہے کہ میں سب سے پہلے آپ کو کچھ اسکرین شیئرنگ میں کر دوں، اور اسکرین شیئرنگ میں اس لیے آپ کے سامنے بھی کرنا چاہ رہا ہوں کہ اسکرین شیئرنگ میں جو لوگ اس پہ زیادہ خود سے پڑھنا چاہتے ہیں، ریسرچ کرنا چاہتے ہیں، معاملے کو سمجھنا چاہتے ہیں، یہ اسکرین شیئرنگ جو میں نے آپ کو کی ہے یہ بہت امپورٹنٹ ڈسکشن ہے۔ اس میں کہ انگلش میں ٹرانسلیٹ کی جا رہی ہے۔ ایرانین فارن منسٹر حسین امیر عبداللہیاں ڈسکشن کر رہے ہیں فرید زکریا کے ساتھ، ٹھیک ہے، یہ ایک فرید زکریا کے ساتھ ان کی ڈسکشن ہے، جس کو کہ میں دکھا دوں آپ کو، فرید زکریا کا چہرہ بھی یہاں پہ کہیں نظر آ جائے، غلط ہو گیا بالکل، اس کو روک دیں۔ اچھا، اس میں یہ ڈسکشن، بہرحال ایک سیکنڈ میں واپس آ جاؤں تھوڑا سا آپ کو دکھانے کے لیے۔ دیکھیے، میرا مقصد کہنے کا یہ تھا کہ آپ اس کو اگر دیکھنا چاہیں اس ڈسکشن کو، یہ بہت ہی انفارمیٹیو ڈسکشن ہے۔ اس کا اچھا، ایم سوری، یہ اسٹرک ہو گیا یہاں پہ، میں اب اس میں سے نکل جاتا ہوں۔ میرا مطلب کہنے کا یہ تھا، اشتہار آ گیا، سوچ آئی ڈنٹ لائک دس۔ یہ میں آپ کو اس لیے دکھا رہا ہوں کہ آپ میں سے جو لوگ اس میں مزید تحقیق کرنا چاہیں یا انٹرسٹ رکھتے ہیں، آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں۔ دس از اے ڈان اسٹوری ان کال ود ایرانین کاؤنٹر پارٹ ایف ایم جیلانی اسٹریسز پاکستان's right to respond to unprovoked air strike۔ یہ خاصی انٹرسٹنگ ہے۔ اس کے علاوہ یہ وہ ڈسکشن ہے جہاں پر الجزیرہ کی سٹوری ہے، ول پاکستان ریٹیلیٹ اگینسٹ انیکسیپٹیبل ایران ایئر اسٹرائکس، ٹھیک، یہاں پہ اسکرین شیئرنگ جو ہے وہ بند کر دیتا ہوں۔ مقصد میرا یہ تھا، پرنسپلی اگر آپ سمجھیں کہ جو میں نے یوٹیوب کا آپ کو دکھایا لنک، یہ 40 منٹ پلس کی ہے، اس کو آپ فاسٹ فارورڈ کر کے دیکھ سکتے ہیں، بیکاز بہت آرام سے بول رہے ہیں ایران کے فارن منسٹر، اس کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کیا جا رہا ہے، لیکن یہ بڑی انفارمیٹیو ڈسکشن ہے۔ آپ اس سے جو لوگ صورتحال کو سمجھنا چاہتے ہیں، آئی آلویز بلیو کہ ٹاپ باٹم انفارمیشن نہیں ہونی چاہیے، اس میں ذاتی طور پر آپ کی انگیجمنٹ ہونی چاہیے، اس کو آپ ضرور دیکھیں، آپ میں سے جو لوگ افورڈ کرتے ہیں۔ اور سیریس سٹف کو کتنے کم لوگ دیکھتے ہیں، سبسٹینٹو سٹف کو، اس سے اندازہ لگائیں کہ اس کو صرف 2500 3000 لوگوں نے اب تک اس کو دیکھا ہے، حالانکہ اس کو 2 لاکھ لوگوں کو دیکھنا چاہیے تھا۔ یہ ایک بہت المیہ ہے انفارمیشن مارکیٹس کا، کہ جتنا سطحی ہوتا ہے کمپوننٹ، بھی کوئی سیکشل اسکینڈل کے اوپر اگر ایک ویڈیو ہوگی، یا کوئی ٹھڑا ہوگا، کوئی ایسا ڈرامہ ڈوما ہو رہا ہوگا، شغل میلہ ہوگا، کسی نے کسی کو تھپڑ مار دیا ہوگا، تو وہاں پہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ 1 ملین ویوز جو ہیں وہ ڈیولپ کر جائیں گے، کیونکہ لوگ اس قسم کی ٹھڑک کو پسند کرتے ہیں۔ یہ بڑی سیریس، بڑی سوفیسٹیکیٹڈ، بڑی سبسٹینشیل ڈسکشن ہے بٹوین فرید زکریا ان ایران's فارن منسٹر، اور اس میں پاکستان کا پورا ذکر اس کے اندر آ جاتا ہے۔ اب ہم دیکھ لیں کہ اب تک جو پاکستان کا رسپانس ہے، اس کے 3 کمپوننٹس میں آپ اسے دیکھ سکتے ہیں۔ پہلا رسپانس پاکستان فارن آفس کا آدھی رات کے بعد آتا ہے، جب پریس ریلیز نمبر 15 224 15 آف 224 ایشو کی جاتی ہے 2024، جس میں پاکستان اسٹرانگلی کنڈیم کرتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ ایران نے جو کچھ کیا یہ انپرووکڈ ہے، اگر ٹیررزم ہے تو یہ جوائنٹ چیلنج جو ایشو ہے، اور اس کو نیگوسیشن اس میں ہونی چاہیے، اس میں بات چیت ہونی چاہیے، لیکن دس از ٹوٹلی ان ایکسیپٹیبل۔ یہ پہلا ایک اسٹرانگ رسپانس آتا ہے پاکستان کی طرف۔ پھر پبلک اوپینین بڑی سخت ہے، پاکستان کی گورنمنٹ بڑی امبیرسڈ ہے، ہیومیلیٹڈ ہے۔ اب یہ سیکنڈ رسپانس آتا ہے، جہاں پاکستان کے ایمبیسڈر کو وڈرا کیا ہے، ایران کے ایمبیسڈر کو کہا ہے کہ واپس نہ آئیں، جتنے وزٹس ہیں، جتنی میٹنگز ہیں، ان سب کو کینسل کر دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ کہا گیا ہے کہ وی ریزرو دا رائٹ ٹو رسپونڈ۔ اور میرا خیال ہے کہ اس کے رسپانس میں ہی ایران کے فارن منسٹر، جس سے پہلے اس کے بارے میں بہت تفصیل سے بات کر چکے ہیں ڈیووس کے اوپر، میں وہ آپ سے تفصیلات موٹی موٹی شیئر بھی ان کی کرتا ہوں، لیکن میرا خیال ہے کہ ایران کے فارن منسٹری میں محسوس کیا گیا کہ یہ سچویشن بڑھ گئی ہے، اور اسی لیے ایران کے فارن منسٹر امیر حسین عبداللہیاں جو ہیں، انہوں نے پاکستان کے فارن منسٹر جناب جلیل عباس جیلانی صاحب کے ساتھ فون کے اوپر کمپالا کے اندر بات چیت کی اور صورتحال کو انہوں نے ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی ہے۔ اچھا، اور وہاں پہ جو جیسے کہ پاکستان کے اخبارات اور فارن آفس نے کلیم کیا ہے کہ پاکستان کے فارن منسٹر جلیل عباس جیلانی نے کو کہا ہے کہ پاکستان جو ہے اٹ ریزروز دا رائٹ ٹو ریٹیلیٹ اینڈ آل دیٹ، مجھے بہت زیادہ شک ہے کہ انہوں نے ایسا نہیں کہا ہوگا۔ جلیل عباس جیلانی ایک بہت ہی سیزنڈ ڈپلومیٹ ہیں، اور ان کی پوری کوشش یہ ہوگی کہ اس صورتحال کو ہم خوش اسلوبی سے ٹھنڈا کریں۔ اسی میں ذہن میں رکھیں کہ چین کے بارے میں جو لوگ بہت زیادہ اسپیکولیشن کر رہے ہیں کہ چین نے کہا ہوگا کہ پاکستان کو آئسولیٹ کرو گے، چین نے اس کو گرین سگنل دیا ہوگا، اس کی پاسبلٹی خاصی کم ہے۔
चीन की इंटरनेशनल रिलेशंस की पॉलिटिक्स इस किस्म की चीज़ों पे चलती नहीं है। मैंने जितना पढ़ा है, मुझे जितना समझ आया, बहुत ज़्यादा मेरी अंडरस्टैंडिंग नहीं है चाइनीज़ फॉरेन पॉलिसी डायनामिक्स की, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ज़्यादा अंडरस्टैंड करूँ। चाइनीज़, ये अमेरिकन हो सकती है चीज़, ये अमेरिका और ब्रिटेन की फॉरेन पॉलिसी इस तरह से सोचती है, लेकिन चाइनीज़ फॉरेन पॉलिसी के कुछ प्रिंसिपल बड़े डिफरेंट हैं। ये हो नहीं सकता कि चाइनीज़ ने ईरानियंस को कहो कि पाकिस्तान को ठोक दें। चाइनीज़ मेडिएट करवा के सुलह करवाने वालों में हो सकते हैं, चाइनीज़ एग्रेसिव मशवरे देने वालों में नहीं होते। ये बड़ी अजीब सी उनकी फॉरेन पॉलिसी है। मैं कभी इसकी पूरी डिटेल्स आपसे शेयर करूंगा कि उनकी फॉरेन पॉलिसी के बेसिक प्रिंसिपल्स इस किस्म के क्यों हैं, और जो वेस्टर्न स्टाइल एग्रेसिव फॉरेन पॉलिसी है उससे उनकी फॉरेन पॉलिसी जो है वो क्यों मुख्तलिफ है। बहरहाल, लेकिन बहुत से लोगों ने इस पर स्पेकुलेशन की। अब इसके ऊपर आ जाते हैं कि जो ईरान के फॉरेन मिनिस्टर हुसैन अब्दुल्हियां जो हैं, हुसैन अमीर अब्दुल्हियां ने जो डिस्कशन की फरीद ज़करिया के साथ, उसमें उन्होंने क्या कहा। देखिए, पहली बात उन्होंने ये कहा कि हमने जो उनसे इराक का पूछा गया, उन्होंने कहा कि इराक के अंदर एरबिल में जो कुर्दिस्तान के अंदर हमने अटैक किए हैं, वो हमने खालिस्तान मोसाद के और इसराइली जो एसेट्स हैं और जो इसराइली सपोर्टेड ग्रुप्स हैं उनको हमने टारगेट किया है। इन रिस्पॉन्स टू इसराइल ने और उसके एसेट्स ने जो कुछ हमारे साथ किया है, जो हमास के एक डेप्यूटी लीडर को बैरूत में टारगेट किया गया, ईरान के रजा ब्रिगेडियर जनरल रजा मुसावी को टारगेट किया गया, सीरिया में हमें टारगेट किया गया, इराक में हमें टारगेट किया गया, हमें लेबनान के अंदर टारगेट किया गया, बैरूत में टारगेट किया गया, और उसके बाद करमान में जो इसी महीने के शुरू में जो हमला हुआ था कासिम सुलेमानी की एनिवर्सरी के ऊपर, जहाँ 80 से ज़्यादा ईरानियंस जो हैं वो जहाँ बहक हुए हैं, उन्होंने उन तमाम चीज़ों का उन्होंने जिक्र किया। उन्होंने कहा हमने इराक के साथ और पाकिस्तान दोनों के साथ हमारे बहुत ही अच्छे ताल्लुकात हैं, हमारा कोई मसला दोनों स्टेट्स के साथ नहीं है। उन्होंने एम्फोसिस करके कहा कि पाकिस्तान और इराक हमारे ब्रदरली कंट्रीज़ हैं। हमने पाकिस्तान के अंदर भी जो टारगेट किया है बलूचिस्तान के अंदर, वो खालिस्तान ईरानियन ओरिजिन जो टेररिस्ट ग्रुप है उसको हमने टारगेट किया है। हमने किसी पाकिस्तानी सिटीजन या शहरी को हमने टारगेट नहीं किया, हमारा हरगिज़ ये मकसद नहीं है। लेकिन पाकिस्तान के हवाले से उन्होंने ये कहा कि हमने कई दफ़ा पाकिस्तानी अथॉरिटीज़ को ये कहा है कि आपको जैश अल अदल की एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करने की ज़रूरत है, लेकिन उस पर वो उन्होंने कोई प्रोग्रेस जो है वो नहीं की। उनका इशारा ये है कि मई 2023 के अंदर जैश अल अदल के हमलों का इल्ज़ाम लगा, जब ईरानियन कुछ ऑफिशियल्स मारे गए। फिर उसके बाद नवंबर में फिर ईरान के अंदर इस किस्म के हमले हुए। उसके बाद जुलाई में इस किस्म के हमले हुए। सो मई, जुलाई और नवंबर में, और हर दफ़ा पाकिस्तानी ऑफिशियल्स को कहा गया कि आप जैश अल अदल की एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करें, लेकिन उन्हें कंट्रोल नहीं की। और अब ये ईरानियन नेशनल सिक्योरिटी इंटरेस्ट हैं जिसकी वजह से हमें ये रिस्पॉन्ड जो है वो करना पड़ा। ये उनकी एक एक्सप्लेनेशन है जो उन्होंने दी है, और यही एक्सप्लेनेशन उन्होंने इराक के हवाले से भी उन्होंने दी। अच्छा, अब इसमें अच्छा, अब एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है जो मैं रेज करना चाहता हूँ, क्या, क्योंकि क्या ये एक्सप्लेनेशन ईरान की जो है ये सही है कि हमने इस तरह से टारगेट किया। इसमें बेसिक क्वेश्चन ये है कि क्या इस किस्म के हमले वर्क करते हैं। वो कह रहे हैं हमने जैश उल अदल के हेडक्वार्टर को उड़ा दिया, इरबिल में हमने फलां मोसाद का हेडक्वार्टर जो है उसको उड़ा दिया। ना मोसाद का हेडक्वार्टर इरबिल में उड़ सका होगा, ना जैश उल अदल को ईरान ने जो ड्रोन स्ट्राइक की है जिसके नतीजे में बिल्डिंग्स को उन्होंने टारगेट किया किसी गाँव के अंदर बॉर्डर पे, ना इससे कोई फर्क पड़ा है। ये दोनों जो स्ट्राइक्स हैं जो ईरान ने की हैं, ये सिंबॉलिक नेचर की हैं। यहाँ मैसेजेस कन्वे किए जा रहे हैं, मैसेजिंग हो रही है बिटवीन डिफरेंट राइवल फैक्शंस। यहाँ पाकिस्तान को ईरान ने मैसेजिंग की है और पाकिस्तान के एलाइज को ईरान ने मैसेजिंग की है। ये मैं क्यों कह रहा हूँ, अगर इन हमलों से किसी ऑर्गेनाइजेशन की कैपेबिलिटीज बहुत ज़्यादा डिग्रेड हो सकती होती, तो जितना भरपूर हमला अमेरिका ने और यूके ने, जिसमें नेवल वेसल्स भी थे, जिसमें एयरफोर्स एसेट्स भी थे, वो यूज़ करके यमन में हुतीस पे किया है, तो उसके बाद तो कम से कम 1-2 महीने तक तो हुतीस की कैपेसिटी ख़त्म हो जानी चाहिए थी। लेकिन जब हमला हुआ तो उसके सिर्फ 48 घंटे के बाद मैंने एक न्यूयॉर्क टाइम्स की स्टोरी देखी जिसमें एनालिसिस ये दिया गया था, साइटिंग द सोर्सेस ऑफ पेंटागन एंड सीआईए, कि हूथीज की 66 to 70% कैपेसिटी उसी तरह से इंटैक्ट है, बावजूद इसके कि कोई 100 से ज़्यादा हमले किए हैं, मतलब मिसाइल्स वगैरह वट यूके और यूएस की फोर्सेज ने। और हूथीज ने फिर उसके 3-4-5 दिन के बाद ही हूथीज ने दोबारा रेड सी के अंदर हमला भी करके दिखाया कि हमारी कैपेसिटी जो है वो इंटैक्ट है। तो इसी किस्म के हमले इसराइल भी बड़ी पेंसिल स्ट्राइक्स करता है। अब दूसरी एग्जांपल आपके सामने कि अभी तक इसराइल के ऊपर रॉकेट फायर हमास वाले करते रहते हैं, हालांकि इसराइल ने पूरा का पूरा गाजा की पट्टी जो है वो फतह भी कर ली है। वो सिर्फ उनकी सर्जिकल स्ट्राइक से तो बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ा था, वो गाजा के अंदर बैठे हुए। सो ये जो इस किस्म की स्ट्राइक्स होती हैं, अनलेस कि यू हैव फिजिकल कंट्रोल ऑन द ग्राउंड, इस किस्म की स्ट्राइक्स जो हैं वो ऑर्गेनाइजेशंस की, गुरिल्ला ऑर्गेनाइजेशंस की, इस किस्म की जो ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं उनकी कैपेसिटीज को कोई बहुत ज़्यादा डिग्रेड डाउनग्रेड नहीं कर सकती। ईरान ने पाकिस्तान को एक मैसेज दिया है,
اور ساتھ ہی وہ ڈپلومیسی بھی کر رہے ہیں. میسج انہوں نے یہ دیا ہے کہ آپ کی سرزمین کو امریکن ایسٹس یا آپ کے خود لوگ جو ہیں وہ استعمال کر رہے ہیں ہمارے خلاف, اور یہ ان ایکسیپٹیبل ہے. میسیجنگ کی انٹرنیشنل ریلیشن میں اتنی اہمیت ہے, کچھ تو میں نے اس کی طرف اشارہ کیا ہی ہے, سو مچ کہ ہینری کیسنگر نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ ماوسٹ ڈاکٹرائن تھا جس میں چین کے درمیان 1962 میں بہت بڑی جنگ ہوئی, اس کے بعد سے بھی کانفلکٹ ہوئے. یہ چائنیز بیسکلی ہندوستان کو کنوے کرتے ہیں, میسیجنگ کرتے ہیں, سگنلنگ کرتے ہیں کہ ہم آپ کے بارڈرز کے اوپر ایگزسٹ کرتے ہیں, آپ کے ہمارے ساتھ بہتر تعلقات ہونے چاہیے, آپ ویسٹ کی طرف زیادہ ڈرفٹ نہ کریں. اور جو 2020 کے اندر 1920 میں بھی جو ٹینشنز ہوئی ہیں چین اور ہندوستان کے درمیان, اس کے بعد آپ دیکھیں کہ کس طرح سے دونوں کے تعلقات جو ہیں اس میں دوبارہ آپ کو ایک ریزمپشن جو ہے وہ نظر آتی ہے. اینڈ اس پہ بہت سوچیں آپ کیا. پاکستان میں کوشچن یہ ہے کہ پاکستان سے یہ جو حملے ہو رہے ہیں ایران کے اوپر, یہ کیپیسٹی ایشوز ہیں یا اس میں کوئی ہماری ولنگنیس ہے. پاکستانی بعض سول سرونٹ سے سمجھتے ہیں کہ ہم پنگا بھی کرتے ہیں, ہمارے ادارے تھوڑا بہت پنگا بھی کرتے ہیں, اور بہت سا ہمارا کیپیسٹی ایشو بھی ہے, اس لیے کہ بلوچستان 43% لینڈ ماس ہے پاکستان کو, اور ہمارے لیے افیکٹولی اس کو کنٹرول کرنا جو ہے ممکن نہیں ہے, کیونکہ ایرانیز نے اپنی سائڈ پہ جتنا بھی بارڈر ہے اس کو انہوں نے فینس کر رکھی ہوئی. اب اس میں ہوگا کیا, وے فارورڈ اس کی کیا ہوگی؟ اس کی وے فارورڈ میں جو سب لوگوں کو خیال ہے کہ پاکستان کاؤنٹر اسٹرائکس کرے گا, ریٹیلیٹ کرے گا, رائٹ آف ریٹیلیشن وغیرہ وغیرہ بلا بلا بلا, اس میں سے کچھ بھی نہیں ہو سکتا. جیسا کہ میں نے آپ کو کہا ہے کہ اس وقت پاکستان کی سچویشن یہ ہے, خاصی گمبھیر سچویشن ہے, کہ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان ایمبیسڈریل لیول پہ ریلیشن شپ نہیں ہے. ہم افغان طالبان کو ہم نے فارملی ریکگنائز نہیں کیا ہوا, اور اب ہم ایران کے ساتھ بھی ہمارے اس قسم کا ٹینس سچویشن ہو جائے گی, تو پاکستان کے صرف بارڈر پہ ایک چھوٹی سی پٹی کے ساتھ چین ہی بچے گا گلگت بلتستان کی دوسری طرف, تو ہماری سچویشن جو ہے وہ بہت ہی آئسولیشن کا شکار ہو جائے گی. اس لیے یہاں پر ایک پروٹریکٹڈ نیگوسیشن ہوگی. دونوں ملکوں کی کسی تیسرے کنٹری کی ضرورت ہے بھی نہیں, ورنہ آپ کے ذہن میں چین آ سکتا ہے, ترکی آ سکتا ہے, کیونکہ دونوں ملکوں کے درمیان ایک ریلیشن شپ ایگزسٹ کرتا ہے. اور آپ نے دیکھا کہ ایرانی فارن منسٹر نے پاکستان کے فارن منسٹر کو انگیج کر لیا. تو میرا خیال ہے کہ اسٹیج کے بعد ڈی ایسکیلیشن ہوگی. اب پاکستان کو اور ایران دونوں کو ایک دوسرے کو ایشورنسز کرنی چاہیے, اور پاکستان کو یہ کرنا ایشورنسز کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم جیش العدل وغیرہ کی ایکٹیویٹیز کو کنٹرول کریں. بٹ دیر از اے بگر پکچر. دونوں طرف ایک بلوچ قوم رہتی ہے. ایران کی طرف بلوچ قوم کی صورتحال پاکستان جتنی ہی یا شاید اس سے زیادہ خراب ہے. کہتے ہیں کہ جو بلوچ ایرانی ہیں ان کی لیونگ کنڈیشنز بہت بری ہیں, ان کو بہت بری طرح سے رکھا گیا ہے. پاکستان کی سائڈ پہ تو بلوچ سنی ہے میجورٹی میں, وہاں پہ چونکہ اوور آل رجیم شیعہ ہے اور بلوچ سنی ہے, تو وہ ایک ایلیمنٹ بھی ان کی صورتحال کو بہت زیادہ خراب کرتا ہے. ان کی مساجد میں اتنی آزادی نہیں ہے, ان کی ریلیجس ایکٹیویٹیز ہیں ان میں ان کو اتنی آزادی نہیں ہے. تو ایک بہت زیادہ ٹینس قسم کی سچویشن ایگزسٹ کرتی ہے فار دی بلوچ پیپل آن بوتھ سائڈ آف بارڈر, جو زیادہ کرٹیکل ہے پرابلی ایران کی سائڈ کے اوپر. لارجر ایشو یہ ہے کہ یہ دونوں ملک جو ہیں ان کو اپنی بلوچ پاپولیشنس کو اٹانومی دینے کی ضرورت ہے, پولیٹیکل ڈائلاگ کی ضرورت ہے, جو یہ نہیں کر پا رہے, نہ ایرانینز کر پا رہے ہیں, نہ پاکستانی سائڈ کر پا رہی ہے. پاکستانی سائڈ نے اس حوالے سے کوشش ویسے بہت کی ہے. ایرانینز کی تو پرفارمنس کا سرے سے ہمیں کچھ پتہ ہی نہیں ہے, بیکاز ایران کے انٹرنل سسٹم میں ٹرانسپیرنسی پاکستان کے مقابلے میں بھی بہت زیادہ کم ہے. اب جہاں تک یہ کراس بارڈر اسٹرائکس کا تعلق ہے, 2016 میں جب جنرل باجوہ نئے آرمی چیف بنے, تو میرا خیال ہے نومبر دسمبر میں پاکستان نے افغانستان کی پرووکیشن کے جواب میں وہاں پر ایک اندر اسٹرائک کر دی, جس میں موٹر سائیکلس پہ بھی لوگ اندر چلے گئے اور خاصی بمباری وغیرہ کی. تو مجھے 92 نیوز میں ہوتا تھا, مجھے انہوں نے کہا رات کے 12 بجے اس پہ کامنٹ کریں, اور میں نے اس پہ کامنٹ کیا کہ یہ بہت انوائز ڈیسیجن اٹھایا ہے پاکستان کی ملٹری نے, بیکاز اس سے ہندوستان کو یہ نظر آتا ہے کہ آپ بھی حملے کر سکتے ہیں, اور آپ ایک لائسنس دے رہے ہیں دلی کو, ان کی بڑی گریونسز ہیں ریگارڈنگ کشمیریز مرید کے اینڈ سو آن. تو رات کے 12 بجے میں بیٹھا ہوا تھا اپنی اسٹڈی میں, فون کر کے جیسے میں بیٹھا 5 منٹ کے بعد مجھے فون آیا کہ جنرل آصف غفور صاحب جو ہیں, جو ڈی جی ایس پی آر نئے بنے تھے, وہ بات کریں گے. لیں جی ڈاکٹر جنرل آصف غفور صاحب لائن کے اوپر آ گئے. انہوں نے مجھے کہا بھی آپ نے یہ پیپر کیا ہے, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, کہ میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں. میں نے کہا جی بتائیں. انہوں نے کہا کہ انہوں نے یہ کیا, اور ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ ان کو ہمیں سبق سکھانا ہے, یہ سیدھے ہو جائیں گے. میں نے کہا آپ سب کچھ صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن آپ اس کے پیرلز دیکھیں کہ دوسری طرف سے ہندوستان کی اسٹیبلشمنٹ کو بھی دنیا نے روکا ہوا ہے, اور وہ بھی 20 سال سے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں سبق سکھانا ہے, اور ہم اسٹرائکس کر سکتے ہیں, ہم سرجیکل اسٹرائکس کر سکتے ہیں, یہ کر سکتے ہیں, وہ کر سکتے ہیں. تو غفور صاحب نے مجھے کہا آگے سے, جنرل غفور نے, کہ نہیں ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا, بیکاز ہم تو ایک نیوکلیئر کنٹری ہیں, اور یہ بالکل آپ کا انالیسس جو ہے ٹھیک نہیں. اینی وے ہماری ڈسکشن ایک فرینڈلی نوٹ کے اوپر ختم ہو گئی. یہ دسمبر تھا 2016 کا. اس سے پہلے ہندوستانی ایک فنی قسم کی سرجیکل اسٹرائک میرا خیال کر بھی چکے ہوئے تھے, جس کو پاکستان کہتا ہے کہ سرجیکل اسٹرائک نہیں تھی, کہ اس ہیوی بامبنگ اکراس ا لائن آف کنٹرول. پھر آپ نے دیکھا, اور فلک نے نظارہ دیکھا, کہ جب پلوامہ کے بعد, جس کی حقیقت ٹھیک طرح سے کلیئر نہیں ہے, کس طرح سے بالا کوٹ کے اوپر انڈینز نے باقاعدہ ایک سرجیکل اسٹرائک کی, اور پھر پاکستانیز نے کاؤنٹر سرجیکل اسٹرائک کی آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر کے اندر, برنگنگ بوتھ نیوکلیئر کنٹریز ٹو دا برنک آف اے ویری میجر
कॉन्फ्रंटेशन, जो बड़ी खतरनाक कॉन्फ्रंटेशन साबित हो सकती थी, ये सब ब्रिंक्समैनशिप जो है ये बड़ी खतरनाक है। इस पे बड़ी बात होनी चाहिए। जो पोस्ट वर्ल्ड वॉर ग्लोबल ऑर्डर अमेरिका और उसके एलाइज ने दुनिया में प्लेस किया था, वो अब बहुत कमज़ोर होता चला जा रहा है, प्रिंसिपली बिकॉज अमेरिका उसको हैंडल नहीं कर पाया, अमेरिका और उसके एलाइज। और उसकी प्रिंसिपल वजह यह है कि इसराइली लॉबी का इतना कंट्रोल है अमेरिका की पॉलिसीज़ के ऊपर कि हम उस पोस्ट वर्ल्ड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए जिस किस्म का बैलेंस चाहिए था वो अमेरिका प्रोवाइड नहीं कर पा रहा। बहरहाल ये भी एक डिस्कशन है, डोमेस्टिक इश्यूज भी हैं, जैसे मैंने आपको शुरू में कहा, लेकिन फिर उसकी बात करेंगे, अभी इतना ही। थैंक यू सो मच।